أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي يسر ولا تؤثر وتمم بالخير وبك نستعين آمين या इलाही आमीन रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। नाज़रीन, आज हमारा जो टॉपिक होगा वो सीएसएस स्पेशल का ही एक और टॉपिक है, सो श्योरली विद हार्डशिप्स कम्स ईज। तो इसको हम फर्दर विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं। ये बेसिकली एक आयत थी कुरान की 94 जो सूरह है उसकी, अलम नशरा जो सूरत है उसकी है, इन्ना माल उसरी युसरा। बेशक जो मुश्किल है उसके साथ आसानी है। तो ये एक ह्यूमन एग्जिस्टेंस का ना जो एक लाइफ साइकिल है उसके अंदर ये चीज़ जो है ये चलती रहती है। और ये हम मेरी तो एटलीस्ट ये फेवरेट आयत है। और जब भी कोई मसला आता है तो मैं बस इसको बार बार देखता हूँ और वो चीज़ें देखने की कोशिश करता हूँ कि मेरी ये जो मेरे साथ एक मसला क्रिएट हुआ है इसके साथ जो मेरे आसानी आनी है वो कौन सी है। तो मेरा जब फोकस उस पर जाता है तो मुझे मसले का वो अल्हम्दुलिल्लाह कोई ना कोई हल मिल जाता है। इन द इंट्रिकेट tapestry of human existence, the interplay between the hardship and ease is a constant theme. ठीक है, it is a fundamental aspect of human experience that shapes individuals, societies, and cultures. The Quranic verse, "So surely with hardship comes ease," encapsulate a profound truth that transcends religious boundaries and resonates universally. तो इसको हम ना फर्दर देखते हैं कि इसको मैंने जो इसको डिवाइड किया वो ये किया कि किस तरीके से सबसे पहले मैंने मैनिफेस्टेशंस दिए हैं कि किस तरीके से हार्डशिप्स के साथ ईज आती है, और उसके बाद फिर मैंने हाउ के ऊपर मैं चला गया हूँ कि हाउ हार्डशिप्स के बाद जो हमें ईज है वो मिल जाती है। सबसे पहले हम मैनिफेस्टेशंस के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले आप देखें कि इस्लाम इनकाउंटर्ड विद द नंबर ऑफ चैलेंजेस अंडर द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का के अंदर आए, जब उन्होंने 40 साल की उम्र में अपनी जो नबूवत का ऐलान किया तो उनको कितनी मुश्किलात और मसाइल का सामना करना पड़ा। अगर आपको इस चीज़ के बारे में नहीं आइडिया तो आई वुड रिकमेंड कि आप अल रहीकुल मखतूम हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के ऊपर एक बुक लिखी गई है, आप उसको पढ़ें। आपको पता चलेगा कि किस तरीके से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी 23 साल कितने टफ तरीन किस्म के साल थे। हमें जो मुश्किलात और प्रॉब्लम्स आ रहे हैं ये तो कुछ भी नहीं है जो कि उनको मिली और उस वक्त जो साहबा को मिली। लेकिन अल्टीमेटली मैंने बात ये कर रहा हूँ कि ये इतने मुश्किल हालात के बाद या उसके साथ साथ उनको जगह जगह पे बदर हुआ तो ऑब्वियसली वो फतह थी। उसके बाद ओहद, उसके अंदर थोड़ा सा मसला हुआ तो खंदक, वो उन्हें फिर मीन के कुछ ना कुछ मिल गया, बनु मस्तरीक। उसके बाद फर्दर जो उनकी जंगें होती रही वो तो है, सुलह हुदैबिया हुई। उसके बाद ये फतह मक्का हो गया। फतह मक्का वाज वन ऑफ द बिगेस्ट उनकी जो एक फतह थी। ठीक है, मीन के उनको हार्डशिप्स मिले लेकिन उसके साथ साथ उन्हें आसानी भी मिली। हजरत मूसा फिरौन जैसे इंसान के साथ उनको लड़ना पड़ा, लेकिन अल्टीमेटली क्या हुआ, अल्लाह ताला ने उनको वो मकाम दिया, वो इज्जत दी कि कुरान पाक के अंदर 132 टाइम्स 132 हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा उनका नाम है और उनका जिक्र किया गया है कुरान के अंदर। ठीक है, तो ओवरऑल उनका रुतबा कितना बुलंद किया गया आप ये भी देखें। मुश्किलात तो आती हैं, उनको फिरौन से बचाया भी सही उन्होंने। ठीक है, अब्राहम लिंकन नंबर ऑफ फेलियर्स स्टिल बिकेम द प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका। आपको जगह जगह पे फेलियर्स मिले। ठीक है, मतलब कि उसने मल्टीपल टाइम्स उसको जिंदगी के अंदर बहुत ज्यादा टेंशनें, परेशानियां और उस तरह के जो मसाइल थे उनका सामना करना पड़ा। वो एक कॉबलर का बेटा था, एक मोची जिसे हम कहते हैं, ये उसका बेटा था, लेकिन ही बिकेम द प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। ठीक है, रुतबा देखें आप। उसके बाद आप थॉमस एडिसन देख लें, मीन के स्कूल वालों ने निकाल दिया था कि यू कैन नॉट सर्वाइव। उनको कहा था कि आपका बच्चा एक स्पेशल चाइल्ड है, उसको किसी स्पेशल स्कूल के अंदर आप ना इनरोल करवाएं। ठीक है, एंड थॉमस एडिसन नाउ वी आर यूजिंग दिस लाइट एंड ये सारा कुछ ये उसी की इन्वेंशंस थी। ठीक है, तो मतलब कि क्या होता है कि आपको जब आप कुछ सफ़र करते हैं, जब आपको बर्दाश्त करना पड़ता है तो उसके साथ साथ अल्लाह ताला आपको नवाजता भी ज़रूर है। ठीक है, फर्दर देखें तो हाउ विद हार्डशिप्स कम ईज, किस तरीके से आपकी पर्सनल ग्रोथ होती है, आपकी डेवलपमेंट होती है, आपके अंदर रेजिलियंस आती है। ठीक है, आप सब्र करते हैं, जब सब्र करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा पर्सनैलिटी आपकी जो ग्रूमिंग होती है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। इमोशनल एंड मेंटल स्ट्रेंथ आपकी बहुत ज़्यादा इंक्रीज होती है। कैटलिस्ट फॉर इनोवेशन, अब हार्डशिप्स ओपन द डोर्स ऑफ अपॉर्चुनिटीज, प्रूव्स एज द हिडन पाथ टू द सक्सेस।
بہت بار اس طریقے سے ہوتا ہے کہ آپ ایک جاب کے لیے جاتے ہیں، آپ جا کے انٹرویو دیتے ہیں، آپ کا وہ کلیئر نہیں ہوتا، آپ بہت زیادہ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، لائک ہم جس طریقے سے سی ایس ایس کے لوگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ابھی پچھلے دنوں جو سی ایس پی بلال پاشا صاحب کی جو انہوں نے بھی سوسائڈل اٹیمپٹ وہ جو تھا وہ ایک دیکھا، یہ ایک پریشر ہوتا ہے جاب کا، جو کہ ہم بھی اسی کی تیاری تو خیر کر رہے ہیں، لیکن وی ہیو ٹو اسٹرینتھن آور نروس، اور وہ کس طریقے سے ہوتی ہیں؟ ہارڈ شپس کو بیئر کرنے سے. جب آپ ان کو بیئر کرتے ہیں، آپ صبر کرتے ہیں، آپ اس کے اوپر اپنے آپ کو ریزیلینٹ کرتے ہیں، تو فردر کیا ہوتا ہے؟ آپ کے لیے نئی اپرچونیٹیز اللہ تعالیٰ لازمی پرووائڈ کرتا ہے. جب ایسا ہو ہی نہیں سکتا، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا وَإِنَّ لَيْسَ لِلْإِنسَانَ إِلَّا مَا سَعَى، انسان کو ہر وہ چیز ملتی ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے. ہم صرف بس بے صبرے نہیں ہونا چاہیے، ہمیں صبر کرنی چاہیے، ہمیں صرف تھوڑا سا ویٹ کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ دیتا لازمی ہے. ٹھیک ہے؟ تو اس طریقے سے یہ جو ہارڈ شپ ہے اس سے آپ کیا کرتے ہو؟ آپ کے لیے نئی اپرچونیٹیز جو ہیں وہ اوپن ہوتی ہیں ود دا پیسج آف ٹائم. آپ کبھی کبھی نا ہماری لائف کے اندر اس طرح ہوتا ہے کہ ہم خود سے یہ کہہ رہے ہوتے ہیں اچھا ہوا یار وہ مجھے وہ جاب نہیں ملی، ورنہ میں یہ جو اپرچونیٹی ہے اس کو کیسے اویل کرتا. تو بہت بار اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اوپر سے دیکھ رہے ہیں، وہ 365 اینگل سے دیکھ رہے ہیں، ہم صرف اپنے سامنے والی جو چیزیں ہیں ہم ان کو دیکھ رہے ہیں. تو ہمارے اور اس کے دیکھنے کے اندر، ہمارے اور اس کے ڈیسیجنس کے اندر بہت زیادہ فرق ہوتا ہے. سو اگر ہم صبر کریں گے تو ہمارے لیے زیادہ آسانیاں ہوں گی. فیتھ اینڈ اسپریچول گروتھ ان دا لائف آف ہیومن بینگ، یہ بہت زیادہ ہوتا ہے جب آپ زیادہ سے زیادہ سفر کرتے ہیں، آپ زیادہ سے زیادہ برداشت کرتے ہیں، کیونکہ انسان کو اللہ یاد ہی تب آتا ہے جب سفر کر رہا ہوتا ہے، جب اسے بہت زیادہ مسائل کا سامنا ہوتا ہے. آپ خود دیکھ رہے ہیں، اپنی شادیوں کے آپ دیکھ رہے ہیں اور اپنے جنازوں کو دیکھ رہے ہیں، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا آپ اللہ کو کس ٹائم زیادہ یاد کرتے ہیں. شادی پہ آپ خوش ہوتے ہیں، جنازے پہ آپ غمگین ہوتے ہیں. اس ٹائم آپ اللہ اللہ کر رہے ہوتے ہیں، شادیوں میں آپ دمچڑے کر رہے ہوتے ہیں، ناچ گانا اور ہوتا ہے، اور یہ آپ کے ساتھ میں بھی انکلوڈ ہوں. ٹھیک ہے؟ اس کے بعد یہ ہارڈ شپس ہیلپ ان بلڈنگ ایمپتھی اینڈ کمپیشن، ون آف دا لیڈنگ کوالٹی آف دا سکسیسفل پیپل. ٹھیک ہے؟ مطلب کہ آپ اس کے ساتھ آپ کے اندر جو ایک ایمپتھی اور کمپیشن، لوگوں کو دیکھنے کا، لوگوں کی ہیلپ کرنے کا جو جذبہ ہوتا ہے وہ پیدا ہوتا ہے. اس کے بعد یہ کریٹیکل انالیسز، اینڈ ان دا اینڈ ہم اس کو کنکلوڈ کر دیں گے کہ کس طریقے سے وہ ہارڈ شپس کے ساتھ جو ایزینس ہے وہ انسان کی لائف میں آتی ہے. یہ ٹاپک تو کافی کرنے والا تو تھا، ٹھیک ہے، لیکن اگر فار ایگزامپل آپ کا لٹریچر کا پوائنٹ آف ویو، آپ کا لٹریچر بہت اسٹرانگ ہے، مین کہ آپ کے جو تھاٹس ہیں اس کو آپ اگر اچھے طریقے سے اس ایسے کو گھما سکتے ہیں تو پھر آپ اس کو کر سکتے ہیں، اور ایلس اٹ از ناٹ اے گڈ آپشن فار دا نیو کینڈیڈیٹس یا نیو جو اسپائرنٹس ہوتے ہیں جو کہ وہاں پر جاتے ہیں، ایگزام دیتے ہیں. تو اسٹے ٹیونڈ ہیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. ٹل دین تھینک یو، اللہ حافظ.